दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जुमे के दिन हम बिस्तरी करना कैसा है। क्या जुमे के दिन हम बिस्तरी करना ज़रूरी है, और हाँ तो क्यों ज़रूरी है? इन सभी सवालों का जवाब हम आपको आज की वीडियो में देंगे और इसके साथ साथ कुछ ऐसी बातें भी आपको बताएंगे जिसका जानना आपके लिए बेहद ज़रूरी है। इसलिए दोस्तों ये पूरी वीडियो ही बहुत दिलचस्प होने वाली है, आप इसको आखिर तक ज़रूर देखिए। दोस्तों एक मर्तबा हज़रत आयशा रदियल्लाहु ताला अन्हा ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, औरतों को तो बहुत सा सवाब मिल गया, अब मर्दों के बारे में भी आप कुछ इरशाद फरमाएं। तो ये सुनकर आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मुस्कुरा दिए और आपने फरमाया कि जब कोई मर्द प्यार से अपनी औरत का हाथ पकड़ता है तो उसके लिए एक नेकी लिखी जाती है, और जब कोई मर्द प्यार से अपनी औरत के गले में हाथ डालता है तो उसके हक में 10 नेकियां लिखी जाती हैं, और जब वो अपनी औरत के साथ में जिमा करता है यानी कि हमबिस्तरी करता है तो दुनिया व माफिया से अफजल हो जाता है, और जब वो गुस्ल करता है तो उसके बदन के जिस जिस बाल पर से पानी गुजरता है तो उसके लिए हर एक बाल के बदले में एक नेकी लिखी जाती है, और उसका एक गुनाह माफ़ हो जाता है, और उसका एक दर्जा भी बुलंद कर दिया जाता है। और बेशक अल्लाह ताला इस पर फ़ख्र करता है और अपने फरिश्तों से फरमाता है कि मेरे बंदे की तरफ देखो, ऐसी सर्द रात में भी गुस्ल जनाबत के लिए उठा है, और वो इस बात पर यकीन भी रखता है कि मैं उसका रब हूँ। ऐ फरिश्तों, तुम इस बात का गवाह रहना कि मैंने उसको बख्श दिया है। मगर अब सवाल आता है कि क्या जुमे के दिन भी मियाँ बीवी का जिमा करने की कोई फजीलत है? ये एक ऐसा सवाल है जिसके बारे में आम तौर पर किसी से पूछना सही नहीं समझा जाता, लेकिन इसके बारे में हर मुसलमान को मालूम होना बहुत ज़रूरी है। अब इस सवाल का जवाब क्या है, इसके बारे में उलमा इकराम का क्या कहना है, और इस हवाले से हदीस पाक में क्या बयान आया है, आज की इस वीडियो में हम आपको इन सारी बातों की जानकारी देने वाले हैं। इसलिए आज की ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा ख़ास है। अगर आप शादीशुदा हैं तो आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और मेहरबानी करके इसे शेयर भी कर दें ताकि और भी लोगों के पास ये वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों एक मर्तबा एक औरत अल्लाह के प्यारे नबी की बारगाह में हाजिर हुई और आकर उस औरत ने एक ऐसा सवाल कर दिया कि जिसको सुनकर वहाँ पर मौजूद सभी लोगों ने फ़ौरन ही अपना चेहरा घुमा लिया, क्योंकि उन सबको हया आ गई, उन सब लोगों को शर्म आ गई। दरअसल वो सवाल ये था कि उस औरत ने आकर अल्लाह के प्यारे नबी से पूछा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान हों, आप मुझे ये बताएं कि क्या औरतों को हैज़ होता है? जब उसने भरी महफिल में ऐसा सवाल कर दिया तो सब लोगों ने शर्म से अपना चेहरा घुमा लिया, क्योंकि ऐसा सवाल उस वक्त के दौर में अच्छा नहीं समझा जाता था। यानी कि उस दौर में इस तरह का सवाल कोई भी किसी से नहीं पूछता था, इसको शर्मिंदगी का बाइस समझा जाता था। मगर अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इस भरम को तोड़ते हुए उस औरत को जवाब दिया। आपने फरमाया कि हाँ, औरतों को हैज़ आता है। तो दोस्तों इस हदीस पाक से पता चलता है कि इस्लाम के अंदर इस तरह के सवाल करने में कोई हर्ज नहीं है जिनका ताल्लुक किसी भी तरह से जिस्मानी कैफियत के साथ हो। ऐसा सवाल पूछने में इंसान को कभी भी शर्म या आड़ नहीं करनी चाहिए, क्योंकि शर्म या आड़ के चक्कर में कई बार इंसान ऐसे बहुत सारी नेमतों से महरूम रह जाता है जिनका उसको सवाब मिलना होता है। और दोस्तों लोगों में ये भी बात बहुत मशहूर है कि जुमे के दिन बीवी से हमबिस्तरी करने की कोई ख़ास अहमियत नहीं है, इसका कोई भी सवाब नहीं है। तो हम आपको बता दें कि ऐसा कहना गलत होगा, क्योंकि इस हवाले से एक रिवायत का जिक्र किया जाता है, और वो रिवायत ये है कि हज़रत अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अगर तुम में से कोई परेशान हाल है, कोई परेशान हो गया है, तो उसको चाहिए कि वो अपनी बीवी के साथ हर जुमे को हमबिस्तरी करे, क्योंकि उसका एक अज्र गुस्ल करने का है और दूसरी उसकी बीवी के गुस्ल करने का है। अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस हदीस पाक के मुताबिक जो शख्स जुमे के दिन जनाबत के गुस्ल को पूरे एहतमाम के साथ में गुस्ल करता है और फिर पहली फुर्सत में मस्जिद जाता है, तो गोया कि उसने अल्लाह की खुशनुदी हासिल कर ली और उसने एक ऊँटनी की कुर्बानी कर दी। इसी तरह से अगर कोई दूसरी फुर्सत में मस्जिद में जाता है तो गोया कि उसने एक बैल की कुर्बानी दे दी, और अगर कोई तीसरी फुर्सत में मस्जिद में जाता है
تو گویا کہ اس نے ایک مینڈھا قربان کر دیا، اور اگر کوئی چوتھی فرصت میں جاتا ہے تو گویا کہ اس نے ایک مرغی کی قربانی دی، اور اگر کوئی پانچویں فرصت میں جاتا ہے تو گویا کہ اس نے ایک انڈے سے خدا کی خوشنودی حاصل کر لی۔ اور پھر جب مسجد کا امام خطبے کے لیے نکل آتا ہے تو پھر فرشتے خطبے میں شریک ہو کر خطبہ سننے لگ جاتے ہیں۔ تو اس حدیث پاک کے مطابق یہ کہا جاتا ہے کہ اس میں غسل جنابت کا ذکر ہے، اور غسل جنابت جمعہ کے بعد ہی کیا جاتا ہے، لہٰذا یہ حدیث جمعے کے دن بیوی سے ہم بستری کرنے کی دلیل ہے۔ اس لیے جو شخص جمع کرنے کی طاقت رکھتا ہے تو اس کو ضرور کرنا چاہیے، اور اگر کوئی یہ طاقت نہیں رکھتا تو اللہ پاک کسی بھی شخص پر ایسا بوجھ کبھی نہیں ڈالتا جس کو وہ اٹھانے کے قابل نہ ہوتا ہے۔ دوستو، اب بات کرتے ہیں کہ رمضان کے مہینے میں ہم بستری کرنے کے بارے میں کیا ذکر آیا ہے، کیونکہ ہمارے معاشرے میں رمضان کے مہینے میں ہم بستری کو لے کر بھی بہت ساری باتیں پھیلی ہوئی ہیں۔ اکثر لوگ اس کے بارے میں پوچھتے رہتے ہیں کہ کیا وہ رمضان کے مہینے میں اپنی بیوی کے ساتھ میں جمع کر سکتے ہیں، کیونکہ ایسے لوگ سمجھتے ہیں کہ رمضان کے مہینے میں ہم بستری کرنا حرام اور ناجائز ہے۔ ایسے لوگ رمضان کے مہینے میں ہم بستری کو ایک بہت بڑا گناہ سمجھتے ہیں، لیکن ہم آپ کو حدیث پاک کی روشنی میں بتا دیتے ہیں کہ رمضان کے مہینے میں بیوی کے ساتھ ہم بستری کرنا حرام اور ناجائز نہیں ہے۔ رمضان کے مہینے میں آپ اپنی بیوی کے ساتھ ہم بستری کر سکتے ہیں، صرف روزے کی حالت میں ایسا کرنا منع ہے، یعنی کہ رمضان کے مہینے میں صرف روزے کی حالت میں بیوی کے ساتھ میں جمع کرنا حرام ہے۔ اس بارے میں اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ روزے کی حالت میں اپنی بیویوں سے دور رہو، یعنی کہ روزے کی حالت میں جمع نہ کرو، اس سے روزہ بھی ٹوٹ جائے گا اور ایسا کرنے والوں کو اللہ کی طرف سے سخت عذاب بھی ہوگا۔ یاد رکھیں، رمضان کے مہینے میں جس طرح سے روزے کی حالت میں کھانے پینے سے روکا گیا ہے، کھانے پینے سے منع کیا گیا ہے، ٹھیک اسی طرح سے بیوی کے ساتھ ہم بستری کرنے کے لیے بھی منع کیا گیا ہے، مگر یہ کام آپ رات کے وقت میں کر سکتے ہیں، یعنی کہ جس طرح سے آپ رات کے وقت میں کھا پی سکتے ہیں، اسی طرح سے رات کے وقت میں آپ اپنی بیوی کے ساتھ ہم بستری بھی کر سکتے ہیں۔ اور یہی نہیں، آپ ایسا دن کے وقت بھی کر سکتے ہیں، اگر میاں بیوی دونوں نے کسی خاص وجہ سے روزہ نہیں رکھا ہے تو۔ لیکن اگر کسی ایک نے بھی روزہ رکھا ہے تو پھر میاں بیوی ایسا کبھی نہیں کر سکتے ہیں، مطلب کہ روزے کی حالت میں ہم بستری کرنا سخت گناہ اور حرام کا کام ہے۔ دوستو، اب آپ کو بتاتے ہیں کہ جو عورتیں اپنے شوہر کو ہم بستری کے لیے منع کرتی ہیں، ان کے لیے اللہ کے پیارے نبی نے کیا فرمایا ہے۔ اپنے شوہر کو ہم بستری کے لیے منع کرنے والی عورتوں کے لیے حدیث پاک میں آتا ہے کہ اگر کسی عورت کو اس کا شوہر ہم بستری کے لیے بلائے اور اگر وہ عورت اس کو منع کر دے اور اس کا شوہر ناراض ہو کر ایسی ہی حالت میں سو جائے تو پھر ایسی عورت پر اللہ کے فرشتے پوری رات لعنت کرتے رہتے ہیں، یعنی کہ اس کو کوستے رہتے ہیں، اور جنت کی حوریں بھی ایسی عورت پر پوری رات بد دعا دیتی رہتی ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو عورت اپنے شوہر کو ہم بستری کے لیے بنا کسی شرعی وجہ سے منع کر دیتی ہیں تو ایسی عورت سخت گنہگار ہوتی ہیں، اور کل قیامت کے دن ایسی عورت کو سخت سزا ملے گی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کوئی شوہر اپنی بیوی کو اپنے بستر پر بلائے اور اس کی وہ بیوی بنا شرعی وجہ کے شوہر کے بستر پر آنے سے منع کر دے، جس کی وجہ سے اس کا شوہر اس سے ناراض ہو کر ایسے ہی سو جائے اور ایسے ہی ناراضگی میں وہ پوری رات ایسے ہی گزار دے، ایسی عورت پر اللہ کے فرشتے پوری رات لعنت کرتے رہتے ہیں۔ تو دوستو، اس حدیث شریف سے ہمیں اس بات کی طرف اشارہ ملتا ہے کہ جس کو کھلے الفاظوں میں بتا پانا صحیح نہیں ہوگا، کیونکہ عقل مند کے لیے تو ایک اشارہ ہی کافی ہوتا ہے۔ اس لیے عورتیں اس بات کے بارے میں اچھی طرح سے سمجھ گئی ہوں گی اور بغیر کسی خاص وجہ کے وہ اپنے شوہر کو کبھی بھی ناراض نہیں کریں گی، اور جو عورت اپنے شوہر کا کہنا نہیں مانتی ہے وہ اس حدیث شریف کو سن کر نصیحت بھی حاصل کریں گی۔ امید کرتے ہیں کہ آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ پسند آئی ہو تو اسے دل سے ایک لائک ضرور کر دیں، اور مہربانی کر کے اسے شیئر بھی کر دیں تاکہ اور بھی لوگوں کے پاس یہ ویڈیو پہنچ جائے۔ ملیں گے انشاءاللہ تعالیٰ اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔